अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बिन्त नमाज और आप देख रहे हैं बिन्त नमाज कुरानिक एजुकेशन। आज हमारे सबक का उन्वान है या लीन। हम पढ़ चुके हैं कि लीन के मायने नरमी के हैं। हुर्फ लीन दो हैं, वावलीन और यालीन। वाव सकिन उससे पहले ज़बर हो तो वावलीन होता है, या सकिन उससे पहले ज़बर हो तो यालीन होता है। आइए अपने सबक का आगाज़ ताऊज़ तस्मीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस हर्फ का जोड़ करें बा या ज़ेर बी। ठीक है, हमने पढ़ा था ना कि जब भी या साकिन से पहले ज़ेर हो तो वो या मद्दा होती है। या मद्दा को हमने कैसे पढ़ा था? खींच के पढ़ा था। अब इस हर्फ का जोड़ करते हैं। ये हर्फ है बा या ज़बर बई। ये हर्फ का क्या है? बा या ज़बर बई। अब हमने इसको कैसे पढ़ा? बगैर खींचे, बगैर झटका दिए, डेढ़ हरकत की देर लगाकर नरमी और सहूलत से पढ़ा, क्योंकि ये हुर्फ़े लीन है। ये क्या है? हुर्फ़े मद्दा है। ये क्या है? हुर्फ़े लीन है। हुर्फ़े मद्दा को हम 2 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं, जबकि हुर्फ़े लीन को हम डेढ़ हरकत की देर लगाकर नरमी और सहूलत से पढ़ते हैं। आइए अपने सबक का आगाज़ ताऊज़ तस्मीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए इस हर्फ का जोड़ करते हैं। जोड़ है इसका बा या ज़बर। जोड़ क्या है? बा या ज़बर। जोड़ करें बा या ज़बर। रवा है इसका बई। रवा क्या है? बई। रवा करें बई। जुड़ो रवा के साथ पढ़ते हैं। बा या ज़बर बई, ता या ज़बर तई, सा या ज़बर सई, जीम या ज़बर जई, हा या ज़बर हई, खौ या ज़बर खई, दाल या ज़बर दई, दाल या ज़बर दई, रौ या ज़बर रई, ज़ा या ज़बर ज़ई, सीन या ज़बर सई, शीन या ज़बर शई, स्क़ई गई क़ई गई, आई गई, फ़ई क़ई कई, लई मई नई, वई हई आई। जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि अलिफ के ऊपर जब भी कोई हरकत लग जाए तो अलिफ हमज़ा बन जाता है। तो ऐसे ही इसको हम पढ़ेंगे। हमज़ा या ज़बर आई, या ज़बर यई। आइए मश्क करते हैं। ज़ाल ज़बर ज़ा, वाव या ज़बर वई, ज़वई। आगे वक्फ ज़वई। या ज़बर या, दाल या ज़बर दई, यदई। आगे वक्फ यदई। हमज़ा बा ज़ेर इब, नून या ज़बर नई, इब नई। आगे वक्फ इब नई। आपने देखा कि मैंने इन तीनों हुरूफ को वक्फ और वसल दोनों हालतों में एक जैसा पढ़ा, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि हुर्फ़े लीन का वक्फ और वसल एक होता है। सांस लेकर ठहरना इसका वक्फ कहलाता है, और वक्फ बनता है वक्फ भी सकून। अब देखिए यहाँ वावलीन था, मौक़ूफ़ुन अलैहि, यानी जिस हर्फ पर वक्फ हो रहा था वो वावलीन था। इसी तरीके से मौक़ूफ़ुन अलैहि यालीन था, इधर भी मौक़ूफ़ुन अलैहि यालीन था, यानी तो इसलिए हमने इन तीनों हुरूफ को वक्फ और वसल में एक जैसा पढ़ा। आप ये पढ़ेंगे। आइए इस हर्फ का जोड़ करें। जोड़ है इसका खौ या ज़बर खई, रौ दो पेश रुन, खैरुन। आगे वक्फ खैर खैर। आइन या ज़बर आई, नून दो पेश नुन, आइनुन। आगे वक्फ आइन। बा या ज़बर बई, बा या ज़बर बई, नून ज़बर ना, बैना। आगे वक्फ बैन। काफ या ज़बर कई, फा ज़बर फा, कैफ़ा। आगे वक्फ कैफ।
لام یا زبر لئی، سین زبر سا، لیسا، آگے وقف لیس۔ اب آپ نے دیکھا میں نے ان پانچوں حروف کو کیسے میں نے کیسے پڑھا؟ یائی لین کے بعد را کا سکون عارضی آ رہا تھا، یائی لین کے بعد سکون عارضی آ رہا تھا، یائی لین کے بعد یہاں پھر سے نون کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا تھا، اسی طریقے سے یائی لین کے بعد فا کا سکون عارضی آ رہا تھا، یائی لین کے بعد سین کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا تھا۔ تو ہم نے کیسے پڑھا؟ حروف لین کے بعد کسی بھی حرف کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ جائے تو وہاں مد بنتی ہے مد عارض لین للسکون، جس کی مقدار 2 4 6 حرکت ہے، لیکن 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے، اسی لیے ہم نے اس کو صرف 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھا۔ ٹھیک ہے، ہم نے اس کو بہت زیادہ نہیں کھینچنا، جیسے ہم حروف مدہ میں کھینچتے ہیں نا 6 حرکت کی مقدار، تو ہم نے یہاں 6 حرکت کی مقدار نہیں کھینچنا، ہم نے جسٹ 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ہے ان کو، وہ بھی حالت وقف میں، اگر حرف لین کے بعد سکون عارضی آ جائے تو۔ اس کے علاوہ ہم نے حرف لین کو کھینچنا نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، پڑھیں، شین یا زبر شئی، حمزہ 2 زیر ان، شئی ان، آگے وقف شئی، لام زیلی، شین یا زبر شئی، لی شئی، حمزہ 2 زیر ان، لی شئی ان، آگے وقف لی شئی۔ آپ نے دیکھا میں نے کیسے پڑھا؟ شئی ان، آگے وقف شئی، لی شئی ان، آگے وقف لی شئی، 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھا حالت وقف میں۔ حالت وقف میں یائی لین کے بعد حمزہ کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد بنے گی مد عارض لین للسکون، اسے ہم 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ حالت وقف میں جب بھی حمزہ ساکن حالت میں ہوگا، جب بھی حمزہ ساکن حالت میں ہوگا تو اس کی آواز اس کے مخرج میں جھٹکے کے ساتھ رکے گی۔ ٹھیک ہے، اس لیے ہم نے پڑھا شئی، لی شئی۔ ٹھیک ہے، تو حمزہ ساکن کی آواز اس کے مخرج میں جھٹکے کے ساتھ رکتی ہے۔ پڑھیں، را زبر را، حمزہ یا زبر ای، را ای، تا پیش تو، رأیت، آگے وقف رأیت، با یا زبر بئی، نون زبر نا، بینا، ہا الف زبر ہا، بینہا، آگے وقف بینہا، قاف پیش قو، را یا زبر ری، قری، شین 2 زیر شن، قریشن، آگے وقف قریش، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، ذال 2 زیر دن، یوم ایذن، آگے وقف یوم اذ، میم زیر می، حمزہ زبر آ، میآ، تا 2 زیر تن، میآتن، آگے وقف میآ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یائی لین کی تقدیر سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی سوال پوچھنا ہو تو آپ کامنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔